कुरान में अल्लाह फरमाता है कि क़यामत के दिन हर एक शख्स उसके सामने अकेले हाजिर होगा। ज़रा सोचिए, अगर आज आपकी ज़िंदगी का आखिरी दिन हो तो क्या आप वाकई तैयार हैं उस रब के सामने तन तनहा खड़े होने के लिए? क्योंकि असल हकीकत तो ये है कि उस दिन ना आपका बैंक बैलेंस काम आएगा, ना आपका कोई ओहदा, ना रुतबा और ना ही ख़ानदान। सिर्फ आपके आमाल ही आपका आखिरी सहारा होंगे। हम पूरी जिंदगी इस दुनिया को संवारने में तो लगा देते हैं, लेकिन क्या कभी उस कब्र की खामोश तन्हाई के बारे में सोचा, जहां न दौलत की चमक होगी न शोहरत का शोर? यही सबक देने के लिए तारीख के उस अजीम बादशाह सुल्तान सुलेमान कानूनी को याद कीजिए, जिसके पास दुनिया की हर ताकत मौजूद थी, लेकिन जब मौत करीब आई तो उसकी एक आखिरी वसीयत ने पूरी दुनिया को हिलाकर रख दिया। उसने कहा था, मेरे दोनों हाथ जनाजे से बाहर रखे जाएं, ताकि दुनिया अपनी आंखों से देख ले कि पूरी सल्तनत पर हुकूमत करने वाला सुल्तान भी आखिरत के सफर पर बिल्कुल खाली हाथ ही जा रहा है। इसीलिए मेरे भाई, दुनिया कमाने में कोई हर्ज नहीं, मगर इसके चक्कर में अपनी असल मंजिल यानी आखिरत को फरामोश मत कीजिए। अगर तौबा करनी है तो बस अभी कर लीजिए, क्योंकि जब मौत का बुलावा आएगा तो फिर संभलने का वक्त नहीं मिलेगा। आज का ये पैगाम सिर्फ सुनने के लिए नहीं, अपनी रूह को जगाने के लिए है। दुआ है कि जब उस रब से मुलाकात हो तो हमारा ईमान सलामत हो। एक गलत मशवरा और एक इंसानी जान चली गई। अहले नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वाक़या है कि एक सहाबी जंगी मुहिम पर थे कि उनके सर पर पत्थर लगा और गहरी चोट आ गई। फिर रात में उन्हें गुस्ल की हाजत हुई तो उन्होंने अपने साथियों से मशवरा किया, क्या मैं तयम्मुम कर सकता हूँ? तो उनके साथियों ने कहा, हमें नहीं लगता कि तुम्हें तयम्मुम की इजाजत है जबकि पानी मौजूद है। फिर उन सहाबी ने गुस्ल किया और उनकी वफात हो गई। ये बात जब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पता चली तो आप सख्त जलाल में आ गए और फरमाया, क़तलूहु क़तलहुमुल्लाह, अल्लाह उनको हलाक करे, उन लोगों ने उसे मार डाला। जब मालूम नहीं था तो पूछा क्यों नहीं? इसके लिए तो सिर्फ तयम्मुम ही काफी था। अलमिया ये है कि आज हमारे माशरे का भी यही हाल है। हर दूसरा शख्स अपने आप में मुफ्ती बना फिर रहा है। जब बीमार हो तो माहिर डॉक्टर के पास जाते हैं, जब घर बनवाना हो तो अच्छे से अच्छे इंजीनियर को तलाश करते हैं, गाड़ी खराब हो जाए तो मैकेनिक के पास लेकर जाते हैं। लेकिन जब बात आती है दीनी मसाइल की, फिक्र की, विरासत की, बिजनेस और शेयर जैसे पेचीदा मामलात की, तो उसमें हमने का हर एक फर्द एक्सपर्ट बन जाता है। जिन मसाइल पे हज़रत उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु अंसार और मुहाजिरीन की पूरी जमात बुला लेते थे, उस पे हमने का हर वो शख्स राय देने लगता है जिसे मक्की और मदनी सूरतों के दरमियान का फर्क भी नहीं पता होता। याद रखिए, दीन कोई खेल नहीं। अपनी जबान दीनी मामलात में खोलने से पहले 100 मरतबा सोच लें, कहीं आपका एक गलत मशवरा किसी की दुनिया और आखिरत को तबाह न कर दे। जाहिल का फतवा कत्ल के बराबर है। जो लोग अल्लाह तबारक व तआला की तकदीर से राज़ी नहीं, वो दरअसल ज़हनी तौर पर बीमार लोग। अभी हिजरत को ज़्यादा अरसा नहीं हुआ था कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दीन की दावत पहुँचाने के लिए अंसार के महल्ले तशरीफ़ ले गए। वहीं पर मशहूर मुनाफिक अब्दुल्ला इब्न उबई भी मौजूद था। कहने लगा कि दूर हटो, तुम्हारे गधे की आवाज़ से हमको तकलीफ़ पहुँचती है। इतना सुनना था कि एक अंसारी गुस्से में आ गए और उन्होंने कहा, रसूलुल्लाह का गधा तुमसे बेहतर है। लेकिन अब्दुल्ला बिन उबई की हिमायत में एक शख्स गुस्से में आ गया और गालम गलोच और बदगोई पर उतर आया। बात बढ़ती जा रही थी और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दोनों को खामोश कराने की कोशिश कर रहे थे। वहां से वापस आकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत साद के पास तशरीफ लाए और कहा, अलम तस्मा मा क़ाला अबू हुबाब, क्या तुमने सुना नहीं कि अबू हुबाब यानी अब्दुल्ला इब्न उबई ने क्या कहा? हजरत साद ने कहा, या रसूल अल्लाह, अब्दुल्ला बिन उबई को इग्नोर कीजिए और उसे नज़रअंदाज कीजिए। पूरी कौम इस बात पर मुत्तफ़िक हो गई थी कि उसे अपना सरदार मुंतखब करे, लेकिन इसी दौरान अल्लाह तबारक व तआला ने आपको भेज दिया। बहुत से लोग आपकी मुखालफत इसलिए नहीं करेंगे कि आप में कोई मसला या कोई बुराई है, बल्कि वो आपकी मुखालफत अपने मसाइल की वजह से करेंगे। एक शख्स आपसे इसलिए नफरत कर रहा होगा कि वो नौकरी उसे मिलने के बजाय आपको क्यों मिल गई, हालांकि आप उसे जानते तक ना होंगे।
ایک عورت، ایک لڑکی آپ سے اس لیے نفرت کر رہی ہوگی کہ آپ کا نکاح اس مرد سے ہو گیا جس سے وہ نکاح کرنا چاہتی تھی، حالانکہ آپ اسے جانتی تک نہ ہوں گی۔ حد تو یہ ہے کہ میں ایک ایسی نفرتی عورت کو جانتا ہوں جو اپنے بیٹے کے دوست کو صرف اس لیے بد دعائیں دیتی تھی کہ وہ اسی کے بیٹے کے ساتھ اس حادثے میں کیوں نہیں مر گیا جس کا شکار دونوں ایک ساتھ ہوئے تھے۔ لہٰذا جو لوگ اللہ کی تقدیر سے راضی نہیں ہوتے وہ در حقیقت ذہنی طور پر بیمار لوگ ہیں۔ ایسے لوگوں کا علاج کرنے یا انہیں سمجھانے کے بجائے ان کو نظر انداز کر دینا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ قل هو من عند انفسکم، سورۃ آل عمران آیت نمبر 165۔ ان سے کہو یہ مصیبت تمہاری اپنی لائی ہوئی ہے۔ جب جب تم کو مشکلات اور ناکامیوں کا سامنا ہو اپنا جائزہ اور احتساب کیا کرو۔ کبھی کبھی اللہ رب العزت اس لیے بھی آزمائش میں ڈالتا ہے تاکہ تمہارے اندر کوئی ایسی اصلاح کرے جو اس آزمائش کے بغیر ممکن ہی نہیں تھی۔ تاریخ وسیر کی کتابوں میں آتا ہے حضرت سلیمان علیہ السلام کے زمانے میں ایک بار قحط پڑا، بارش رک گئی، چنانچہ حضرت سلیمان علیہ السلام لوگوں کو لے کر نماز استسقاء کے لیے نکلے۔ اچانک ان کی نظر ایک چیونٹی پر پڑی، وہ آسمان کی طرف ہاتھ اٹھائے دعا کر رہی تھی، میرے خدا تو جانتا ہے کہ مصیبت کسی نہ کسی گناہ کے سبب ہی نازل ہوتی ہے، اور یہ مصیبت صرف توبہ ہی سے ٹالی جاتی ہے۔ ہم بھی تیری مخلوق میں شامل ہیں، ہم بھی تیرے بندے ہیں، تو اے میرے خدا انسانوں کے گناہوں کے سبب تو ہمیں ہلاک نہ کر دینا۔ یہ سن کر حضرت سلیمان علیہ السلام نے لوگوں سے خطاب فرماتے ہوئے کہا، واپس چلے چلو، اس چیونٹی کی دعا کی بدولت تمہاری دعائیں بارگاہ خدا بندی میں قبول ہو گئی۔ وہ لمحہ یاد رکھو جب جنگ جیتنے سے زیادہ وعدہ اہم نکلا تھا۔ ہر ہاتھ کی ضرورت تھی مگر ایمان وعدہ توڑنے کی اجازت نہیں دیتا تھا، جیسا کہ صحیح مسلم کی حدیث نمبر 4639 میں بیان کیا گیا ہے، نفی لہم بعہدہم ونستعین اللہ علیہم، ہم ان سے کیا ہوا عہد پورا کریں گے اور ان کے خلاف اللہ تعالیٰ سے مدد مانگیں گے۔ حضرت حذیفہ بن یمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں، غزوہ بدر میں میرے شامل نہ ہونے کی وجہ یہ تھی کہ میں اور میرے والد دونوں مدینہ کی طرف نکلے تو راستے میں کفار قریش نے پکڑ لیا اور کہا، کیا تم محمد سے ملنے جا رہے ہو؟ ہم نے کہا، ہم محمد سے ملنے نہیں جا رہے ہیں، ہم تو مدینہ منورہ جا رہے ہیں۔ چنانچہ انہوں نے ہم سے مضبوط عہد لے لیا کہ ہم مدینہ پہنچ جائیں تو ان کے ساتھ جنگ میں شریک نہ ہوں۔ پھر یہاں سے ہم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں پہنچے اور انہیں تمام چیزوں سے باخبر کر دیا۔ یہ سن کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لوٹ جاؤ، ہم ان سے کیا ہوا عہد پورا کریں گے اور ان کے خلاف اللہ تعالیٰ سے مدد مانگیں گے۔ میرے پیارے بھائیوں اور بہنوں، ذرا سوچو، یہ غزوہ بدر کا موقع تھا نا، یہ وہ نازک مرحلہ تھا جب دشمن سامنے تھا، سامان کم تھا اور ایک ایک سپاہی کی کمی محسوس ہو رہی تھی، مگر پھر بھی ایک وعدہ ایسا تھا جس پر پورا اترنا جنگ جیتنے سے زیادہ ضروری سمجھا گیا۔ تو خدا واسطے میری اور اپنی حالت دیکھ کر بتاؤ، ہمارے یہاں افائے عہد کا کیا حال ہے؟ ہم تو نفع دیکھ کر وعدہ کرتے ہیں اور نقصان کے اندیشے سے وعدہ توڑ دیتے ہیں، اور پھر بھی خود کو ہم صاحب ایمان کہتے ہیں۔ مگر سچ تو یہ ہے جو کہ صحیح بخاری کی روایت ہے، وعدہ توڑنا منافقت کی علامت ہے۔ اور سورہ بنی اسرائیل میں بھی اللہ خاص طور پر فرماتا ہے، اور وعدہ پورا کرو، بے شک وعدے کے بارے میں سوال کیا جائے گا۔ یعنی یہ دنیا کا معاملہ نہیں، یہ تو آخرت کا سوال ہے۔ تو لہٰذا ضرور سوچئے گا، اگر کفار سے کیا گیا وعدہ نبھایا جا سکتا ہے تو پھر ہم اپنے وعدے سے کیوں بھاگ جاتے ہیں؟ یہ سوال تاریخ کا نہیں، یہ سوال میرے اور آپ کے ایمان کا ہے۔ جزاک اللہ خیر۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ الحمدللہ، اسلام نے انسان کی زندگی کے ہر معاملے میں رہنمائی کی ہے۔
इज्तिमाई उमूर में बाहमी मशवरा और ट्रू लीडरशिप निहायत अहम है। इस्लाम में इसे ख़ास मकाम हासिल है। सीरत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में मशवरे की बेहतरीन अमली मिसालें देखने को मिलती है, जिनमें से गज़वा बदर का वाक़या नुमाया है। जी हाँ दोस्तों, गज़वा बदर के मौका पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जंग के लिए एक जगह का इंतखाब फरमाया। उसी वक्त हज़रत खब्बाब बिन मुंज़िर रज़ी अल्लाहु अन्हु ने निहायत अदब से अर्ज़ किया, या रसूलुल्लाह, क्या ये जगह अल्लाह के हुक्म से मुंतखब की गई है या ये हमारी जंगी राय है? देन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जवाब दिया, ये अल्लाह का हुक्म नहीं बल्कि ये जंग की हमारी अपनी राय है। ये सुनकर हज़रत खब्बाब बिन मुंज़िर रज़ी अल्लाहु अन्हु ने निहायत शफ़क़त के साथ अर्ज़ किया, या रसूलुल्लाह, मेरी पर्सनल ओपिनियन ये है कि ये जगह जंग के एतबार से मुनासिब नहीं है। अगर हम आगे बढ़कर पानी के कुओं के करीब क़याम करें तो ये दुश्मन पानी से महरूम हो जाएगा और हमें इसका स्ट्रेटेजिक एडवांटेज हासिल हो जाएगा। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनकी राय को गौर से सुना, कबूल फरमाया और फौरन उसी पर अमल किया, और यही फैसला और ट्रू लीडरशिप फतह की बुनियाद बन गया। तो दोस्तों, यह वाक़या एक हमें बहुत बड़ा सबक देता है कि इस्लाम की लीडरशिप ईगो पर नहीं बल्कि विजडम पे चलती है। इस्लाम में मशवरा कमजोरी नहीं बल्कि स्ट्रेंथ है। ये हमें सिखाता है कि हक बात चाहे जहाँ से भी आए उसे हमें कबूल करना चाहिए। आज के दौर में भी अगर हम अकल, तजर्बे और मशवरे की कदर करें तो हमारे फैसले बेहतर होंगे और हमारा मुआशरा मजबूत बनेगा इंशाअल्लाह। तो दोस्तों, एक अरबी कहावत आप लोगों ने सुनी होगी कि जिसने दूसरों को अपने मशवरे में शामिल किया उसने सबकी अक्लों से फायदा उठाया। तो कंक्लूजन के तौर पर यही कहना चाहूंगी कि इस्लाम खामोशी या जिद का दिन नहीं है बल्कि थिंकिंग, कंसल्टेशन एंड जस्टिस का दिन है। अस्सलामु अलैकुम, जज़ाकुमुल्लाह। में से अक्सर लोग हर काम करने से पहले यही सोचते हैं कि लोग क्या कहेंगे। कोई अच्छा काम करना हो, किसी को नसीहत करनी हो या सदका देना हो या दीन पर चलना हो, सबसे पहले दिल में यही ख्याल आता है कि लोग क्या कहेंगे। क्या लोगों ने कभी किसी को छोड़ा है? नूह अलैहिस्सलाम आए, लोगों ने उन्हें झुटलाया। इब्राहीम अलैहिस्सलाम आए, उन्हें आग में फेंक दिया गया। मूसा अलैहिस्सलाम के खिलाफ कत्ल की साजिशें हुई। सालिह अलैहिस्सलाम को सताया गया। शुएब अलैहिस्सलाम की नाफरमानी की गई। ज़करिया अलैहिस्सलाम को शहीद कर दिया गया। ईसा अलैहिस्सलाम को सूली देने की कोशिश की गई। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ तो सब कुछ हुआ। मक्का में मजाक उड़ाया गया, ताइफ में पत्थर मारे गए, कत्ल के मंसूबे बनाए गए, जंगी साजिशें की गई, यहाँ तक कि जहर तक दिया गया। और जिनके बारे में अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में फरमाया वो अल्लाह के यहाँ बड़े इज्जत वाले थे, उनको लोगों ने नहीं छोड़ा, तो हम लोगों से किस चीज की उम्मीद रखते हैं? अगर तुम सदका करोगे तो कहेंगे दिखावा कर रहा है, अगर ना करोगे तो कहेंगे बखील है, अगर तुम नसीहत करोगे तो कहेंगे ऐब निकाल रहा है, अगर तुम खामोश रहोगे तो कहेंगे डरपोक है। तुम कुछ भी कर लो, लोग कभी खुश नहीं होंगे। तो असल क्या है? हम लोगों की नजर में क्या है ये अहम नहीं, हम अल्लाह की नजर में क्या है ये अहम है। तो आज फैसला करें, जिंदगी लोगों के लिए नहीं बल्कि अल्लाह के लिए जीनी है। क्या आपने कभी सोचा है कि यूसुफ अलैहिस्सलाम के भाइयों के दिलों में उनके लिए नफरत कहां से आई? क्या वो नफरत पैदाइशी थी? नहीं, वो नफरत बेइंसाफी से पैदा। आज मेरे पास जो तहरीर है वो सिर्फ एक वाक्य नहीं, ये पेरेंटिंग और साइकोलॉजी का एक ऐसा उसूल है जो अगर टूट जाए तो रिश्ते मिट्टी में मिल जाए। मुस्नद अहमद की हदीस नंबर 18,363 हमें एक ऐसी हकीकत दिखाती है जो हर वालिद को सुननी चाहिए। हजरत नौमान बिन बशीर बताते हैं कि उनके वालिद ने उन्हें कुछ माल तोहफे में दिया, लेकिन उनकी वालिदा ने एक शर्त रखी। कहा कि मैं तब तक राजी नहीं हूं जब तक आप अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस पर गवाह नहीं बना लेते। जब वो अल्लाह के रसूल की खिदमत में हाजिर हुए तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक सवाल किया, क्या तुमने अपने बच्चों को वैसा ही दिया है जैसा इसे दिया? वालिद ने कहा नहीं। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो फरमाया वो तारीख पर भारी है। फरमाया तो फिर मुझे गवाह ना बनाओ, मैं झूठी गवाही नहीं देता। अल्लाह से डरो और अपने औलाद के दरमियान अदल करो।
یہاں ایک بہت باریک سی بات ہے جو ہمیں سمجھنی ہے. اللہ رب العزت نے وراثت کا نظام رشتوں پر رکھا، محبت پر نہیں. کیوں؟ کیونکہ انسان کے دل اس کے کنٹرول میں نہیں ہوتا. ہو سکتا ہے باپ کسی بچے سے زیادہ محبت کرتا ہو، یہ فطری ہے، اس پر پکڑ نہیں ہے. عدل، جسٹس، یہ آپ کے کنٹرول میں. آپ اپنے دل کی وجہ سے ہاتھ کے لین دین میں بے انصافی کرتے تو آپ اپنے بچوں کے لیے نفرت کا بیج بو دیتے. گھر انتشار کا شکار تب ہوتا ہے جب ماں باپ محبت اور انصاف کو مکس کر دیتے. اگر کسی بچے سے محبت زیادہ ہے بھی تو یوسف علیہ السلام کے واقعے سے سبق سیکھیں، اسے دنیا سے چھپائیں، کیونکہ تحفے میں کمی بیشی بچوں کے دلوں میں ہمیشہ کے لیے ڈوپامین نمبنگ اور نفرت پیدا کر دیتی ہے. انصاف کیجیے تاکہ آپ کی نسلیں جڑی رہیں. آپ سن رہے تھے لاریب شفق کو، اور یہ تھا مسند احمد کا ایک سبق. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ایک ایسا گناہ جس کو آج بہت معمولی سمجھا جاتا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دفعہ صحابہ سے مخاطب ہو کر فرمایا تھا، میری امت کے تمام لوگوں کو معافی ملے گی سوائے ان لوگوں کے جو اپنے گناہوں کو لوگوں کے سامنے اعلان کرتے پھرتے ہو. کتنی بے شرمی کی بات ہے نا کہ انسان رات کی تاریکی میں گناہ تو کرے، جس گناہ پر اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے پردہ رکھا تھا اسے نکال پھینکے اور لوگوں کو یہ بولتا پھرے کہ کل رات میں نے یہ گناہ کیا تھا. نعوذ باللہ. دیکھیے ہم سب گنہگار ہیں، لیکن گنہگاروں میں بھی کتنا فرق ہے. ایک انسان ایسا ہے وہ گناہ تو کرتا ہے لیکن اس کو یہ احساس ہوتا ہے کہ یہ جو چیز میں کر رہا ہوں یہ میرے اللہ کو سخت ناپسند ہے، اور وہ گناہ کر کے بھی اس گناہ پر شرمندگی محسوس کرتا ہے. اور دوسرا انسان، اس کی بے شرمی کی انتہا دیکھیے، وہ گناہ کر کے بھی اس گناہ کو بہادری کا قصہ سمجھ کر لوگوں کے سامنے بیان کرتا پھرتا ہے. دیکھیے ان دونوں میں کتنا فرق ہے. ایک شخص گناہ کر کے بھی وہ اپنے رب کی طرف پلٹ آتا ہے، وہ اپنے گناہوں کی معافی مانگتا ہے، اور وہی دوسرا شخص وہ گناہ کر کے بھی وہ اس فخر سے پھرتا ہے کہ میں نے کچھ کیا ہی نہیں. اس میں کوئی شک نہیں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ گناہوں پر پردہ ڈالنے والا ہے، ستر پوشی کو پسند کرتا ہے. اسی لیے تو اس نے توبہ کا معاملہ اپنے اور اپنے بندے کے درمیان کھلا رکھا ہے. جس چیز پر اللہ نے پردہ ڈال رکھا ہو انشاءاللہ ہم بھی اس پر پردہ ڈال رکھیں. جس چیز کو اللہ نے چھپا دیا ہو انشاءاللہ ہم بھی اس کو چھپا رکھیں. ابا، آنکھوں کے سامنے اندھیرا چھا رہا، کچھ دکھائی نہیں دے رہا. اللہ پاک آپ کے سوا تو میرا کوئی بھی نہیں. روح کا سکون لٹ گیا میرا، حرام جب بن گیا پیشہ میرا. عرش تک میری دعا پہنچے کیسے جب ہر قدم ہے گناہ میرا. حلال سے ٹوٹا ناتا میرا، اس لیے خاموش ہے رب میرا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ایک آدمی سفر میں نکلتا ہے، بال بکھرے ہوئے ہوتے ہیں، جسم گرد آلود ہوتا ہے، پھر وہ آسمان کی طرف ہاتھ اٹھا کے دعا کرتا ہے، یا رب یا رب یا رب. اس کا کھانا حرام، اس کا پینا حرام، اس کا لباس حرام، ایسے میں اس کی دعا کہاں قبول ہوگی؟ سب کرتے ہیں، تھوڑا سا ہی تو ہے، مجبوری ہے. ابا، میرا بخار ٹھیک ہو گیا. ابا ابا، اللہ اللہ